अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। मैंने सबसे पहले मेरे पापा के लिए दुआ करिएगा, आप सब दुआ करिएगा, जो वीडियो देख रहा है दुआ करिएगा। मैंने सोचा था कि मैं नहीं बनाऊंगी इस बारे में वीडियो, में नहीं आप लोगों को बताऊंगी कि पापा के जाने के बाद क्या क्या हुआ, किसने क्या औकात अपने दिखाई, कैसे मेरे सामने आके रिश्तेदार कैसे होते हैं, आपके अपने बहन भाई कैसे होते हैं, ये सारी चीज़ें कैसे सामने। मैंने सोचा था मैं इस बारे में वीडियो नहीं बनाऊँगी, लेकिन अब मुझे लगा कि मुझे बनानी चाहिए। मुझे उन लड़कियों को बताना चाहिए, उन लड़कों को बताना चाहिए जो बाप के होते हैं, आपके सर पे हाथ रखते हैं, उनके जाने के बाद क्या करते हैं, कैसे आप लोगों की चादर खींच सकते हैं, कैसे आप लोगों को मार सकते हैं। ये सारी चीज़ें मुझे बतानी चाहिए। इस वीडियो बनाने के लिए मुझे अपना दिल बहुत ज़्यादा बड़ा करना पड़ा। आज पापा को गए हुए पूरे 10 दिन हो गए। पूरे 10 दिन से मैं ऐसी हालत में नहीं थी कि मैं वीडियो बना पाती, क्योंकि पापा के जाते ही इतनी सारी चीज़ें, इतने सारे रंग देख लिए दुनिया के जो मैंने कभी सोचा भी नहीं था। जो पापा के होते हुए आपके सर पे हाथ रखते थे, बाद में कैसे हो गए। मेरे अपने रिश्तेदार, मेरे बहन हुई, मेरे चाचू, पता नहीं कौन कौन जो पापा के अजीज़ थे, उन लोगों ने अपनी औकात दिखा दी। पापा की आंखें बंद होते ही वो चाचू जिनको पापा ने घर में जगह दी हुई थी, वो सबसे पहले उनकी चीज़ों को पढ़े, उनके फ़ोन को, उनकी हर चीज़ को कि ये मुझे दे दो, ये मुझे दे दो। ये नहीं देखा कि भाई जा रहे इसके लिए कुछ कर दूँ। किसी ने नहीं सोचा। हॉस्पिटल गए तो सबको ये हो गया कि ये पैसे मैं नहीं दूँगा, ये मैं नहीं करूँगा। ये होते हैं रिश्ते, ये होते हैं खून के रिश्ते। एटलीस्ट बंदा ये सोच लेता है अगर कोई आज गया तो कल आप लोगों ने भी जाना है। कोई ये सोच लेता है कि मैं एक लड़की हो के मैं सारा कुछ हर चीज़ कर रही थी। किसी ने ये नहीं सोचा कि इसका बाप क्या है, इसको तसल्ली दे दें, इसको हौसला दे दें। किसी ने नहीं सोचा। उसके बाद जो पापा के कराची वाले रिश्तेदार थे, यहाँ वाले रिश्तेदार थे, वो मेरे बारे बातें बनाने लग गए कि बेटी अच्छी नहीं है। बेटी क्यों नहीं अच्छी? क्योंकि बेटी सबको संभाल लेती है। बेटी अपने माँ बाप को संभाल कर बैठी हुई थी अपने भाई के जाने के बाद, इसलिए मरियम अच्छी नहीं। मेरे बारे में बातें बनाने लग गए मेरे घर पर ही बैठ के। उसके बाद पापा वहाँ पे पापा को रखा हुआ था, वहाँ पे बैठ के सारे बातें बना रहे थे, वहाँ पे रह के शायद तमाशा देख रहे थे, वहाँ पे मुझसे एक्स्ट्रा पैसे लेने की कोशिश कर रहे थे कि इतने पैसे चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए। ये नहीं सोच रहे थे कि ये टाइम कौन सा है, ये हुआ क्या इन लोगों के साथ, इन लोगों की दुनिया उजड़ गई है। ये सब नहीं देख रहे थे। ये लोग इतने बेहिस और खुदगर्ज होते हैं। रिश्तेदारों से हमें हमेशा दूर रहना चाहिए, और एटलीस्ट शायद अपने बहन भाइयों से भी। मेरी अपनी सबसे जो बड़ी बहन से छोटी बहन है, वो ऐसे निकले कि मुझे नहीं पता था। मेरा बाप चला गया, वो नए कपड़े पहन के आई, वो अपने बच्चों को नए कपड़े पहना रही है, वो कज़नों से बातें कर रही है, वो ये कर रही है, वो उसको यार उन लोगों को इस चीज़ का नहीं था कि हुआ क्या है। उन लोगों को सबको अपनी अपनी पड़ी हुई थी। एटलीस्ट इंसान ये सोच लेता है कि किसी का बाप क्या है यार। किसी गैर के भी घर में फौत की होती है ना, तो इंसान को दुख होता है। अपना बाप गया फिर भी इन लोगों को दुख नहीं हुआ था। लेकिन हमेशा हमेशा अपने रिश्तेदारों से बचना चाहिए, अपने बहन भाइयों से भी, क्योंकि बहनें जो होती हैं, मुझे लगता था शुरू से सुना था, बड़ी बहनें जो होती हैं वो अम्मियों की तरह प्यार करती हैं, वो आपको समझती हैं, लेकिन ऐसा कभी भी नहीं होता। ऐसा कभी भी नहीं होता। पहले आज से 2 साल पहले जब मेरी शादी हुई थी, तब भी अपनी औकात दिखाई थी सारे रिश्तेदारों ने, सब ने। और आज जब पापा की आंखें बंद हुई, तब भी अपनी औकात दिखाई। सारे नज़र रख के बैठे हुए थे कि मैं पापा को कुछ हो और ये लोग आके हम लोगों पर अपनी हुकूमत चलाएं। जब मैंने ये नहीं होने दिया तो मैं सबसे ज़्यादा बुरी बन गई। और जब मेरे पापा को दफना के आए, उसके बाद इन लोगों ने अपनी असली औकात दिखानी शुरू की। मैंने सबको इकट्ठा किया, मैंने पूछा कि आप लोग किस चीज़ के बार बार पैसे मांग रहे हैं जबकि सब कुछ हो गया है। वो इंसान जिसको पापा ने 1 साल से घर में रखा हुआ था, शुरू से खिलाते रहे, वो मुझे बताने लगे कि तुम्हारी औकात क्या है, तुम क्या कर सकती हो। और मेरा बहन हुई और वो मुझे मारने के लिए आगे बढ़े, मुझे मारा। फिर भी मैं खामोश रही, फिर भी मैंने किसी से कुछ नहीं कहा। ये होते हैं रिश्तेदार, ये होती है रिश्तेदारों की औकात। मेरे पास इतनी पावर है, मेरे पास सोशल मीडिया है कि मैं इन लोगों को बता दूँ कि किसकी कितनी औकात है, कौन क्या कर सकता है। डर सिर्फ अल्लाह का होना चाहिए, अल्लाह के अलावा किसी का भी नहीं होना चाहिए।
مجھے میرے باپ کا ڈر ہوتا تھا اور میرا اللہ کا ڈر ہوتا تھا. میرا باپ چلا گیا مجھے چپ کروانے والا. اب مجھے کسی کا ڈر نہیں ہے، کیونکہ ایک لڑکی جب یتیمی کی زندگی گزارتی ہے تو اس کو پتہ ہوتا ہے وہ کیسے گزارتی ہے. پہلے بھائی گیا، پھر میری طلاق ہوئی، پھر پاپا چلے گئے. تو شاید یہ تماشا دیکھنے والے جو ہیں نا، ان کی زندگیوں میں ابھی تک کچھ بھی نہیں ہوا. یہ ویسے کہ ویسے خوش ہیں. ان کو لگتا ہے کہ یہ سارا کچھ نا بس نارمل سی چیز ہے اور کچھ بھی نہیں. لیکن اس سے پوچھیں جس کی زندگی اجڑ گئی ہو، اس سے پوچھیں جس کا گھر خالی ہو گیا ہو، اس سے پوچھیں جو یتیم ہو گیا ہو، اس سے پوچھیں جس کا کچھ بچا نہ ہو، اس سے پوچھیں جس کی دنیا اجڑ گئی ہو، اس سے پوچھیں جو اکیلا رہ چکا ہو، اس سے پوچھیں جو چھپ چھپ کے راتوں میں روتا ہو، اس سے پوچھیں جس کے پاس سب کچھ بچا ہی نہ ہو، جس سے وہ ہر بات بول سکے، جس سے وہ ضد کر سکے، جس سے وہ بول سکے کہ پاپا مجھے یہ چاہیے، پاپا یہ ہو گیا، پاپا آپ دیکھ لیں گے، پاپا یہ مسئلہ ہو گیا فلاں، پاپا اس نے کچھ کیا آپ دیکھ لیں گے. پاپا کی زندگی میں ان لوگوں کی ہمت نہیں ہوتی تھی آنکھ اٹھا کے دیکھنے کی. اب سارے ایسے ہو گئے جیسے پتہ نہیں مجھے مار ہی دیں گے. میرے پیچھے پڑ گئی میری فیملی، مما، چھوٹی بہن، ہم سب کے پیچھے. اور آئے اب یہ لوگ مطلب اتنی چھوٹی اور گندی سوچ، نفرت ایسی سوچ ہے مجھے یقین نہیں ہوتا کہ میری سگی بہن، پاپا کے رشتہ دار ایسا کر سکتے ہیں. کچھ مطلب یہ سوچ کے بندہ کام جاتا ہے کہ آپ کا باپ گیا، آپ کا بھائی گیا، آپ لوگ پھر بھی نہیں سدھر سکے. آپ لوگ اپنی موت بھول چکے ہیں. آپ کو نہیں پتہ کہ ہر کسی نے جانا ہے. آپ کے جانے کے بعد کیا ہوتا ہے. کوئی آج چلا گیا، آپ ان کا تماشا بنا لو اس فیملی کا. کل کو کیا آپ لوگوں نے نہیں جانا؟ جس نے میری بہن نے ایسا کیا، کیا کل کو اس کے شوہر نے نہیں جانا، اس نے نہیں جانا اللہ کے پاس؟ قیامت والے دن، روز محشر والے دن پاپا کو کیا منہ دکھائیں گے کہ آپ کے جاتے ہی ہم لوگوں نے یہ کیا، آپ کے جاتے ہی آپ کی بیٹی پہ ہاتھ اٹھایا، اور اس کے کردار پہ انگلی اٹھائی. یہ بتائیں گے لوگوں کو؟ لعنت ہے ایسے رشتہ داروں پر، لعنت ہے ایسی بہنوں پر جو یہ حرکتیں کرتی ہیں. ان کو لگتا ہے کہ ان کو کوئی دیکھ نہیں رہا، کبھی کچھ ہوگا نہیں. اللہ سب کچھ دیکھ رہا ہے. جس کا کوئی بھی نہیں ہوتا اس کا اللہ ہوتا ہے، جس کا اللہ ہوتا ہے اس کے پاس سب ہوتا ہے. آزمائش آتی ہے، مشکل وقت آتا ہے، لیکن وہ نکل ہی جاتا ہے. مجھ پہ بھی یہ وقت ہے، ساری زندگی پاپا یاد آتے رہیں گے، لیکن یہ وقت بھی گزر ہی جائے گا. اس وقت میں مجھے ہر کسی کا چہرہ یاد رہے گا، ہر کسی کا لہجہ یاد رہے گا. اور ان رشتہ داروں سے، اس بہن سے میں کبھی بھی نہیں ملنا چاہوں گی. مر بھی جاؤں تو نہیں ملنا چاہوں گی. آپ لوگوں کو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ میرے رشتہ داروں، فیملی، بہن وغیرہ سے اچھے تو آپ لوگ ہیں جو ایٹ لیسٹ میرے دکھ کو، درد کو سمجھتے ہیں، تماشا نہیں بناتے. ان سے پاپا اپنی زندگی میں کہتے تھے کہ یہ لوگ اس قابل نہیں ہیں بیٹا کہ ان سے ملا جائے. پھر بھی پاپا نے پوری زندگی ان لوگوں کو دے دی. ان لوگوں کے لیے پتہ نہیں کیا کیا کیا. ان کی آنکھیں بند ہوتے سب نے اپنی اوقاتیں دکھائی کہ کس لائق ہیں یہ، کیا ان کی اوقات ہے، سب نے دکھایا. ہمیشہ کوئی لڑکی اگر میرے جیسے اکیلی رہ جائے تو ہمیشہ اپنے رشتہ داروں سے دور رہے، اپنی بہنوں سے دور رہے، کسی پہ یقین نہ کرے. کوئی کسی کا نہیں ہوتا اس دور میں. جیسے آپ کے بھائی یا باپ کی یا شوہر کی آنکھیں بند ہوتی ہیں تو آپ کو نظر آ جاتی ہے دنیا کی حقیقت. اپنا خیال رکھیے. میرے پاپا کے لیے دعا کریے گا، دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا.